बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लॉज़ इन कुरान के सिलसिले में 16वें लेक्चर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज डॉक्ट्राइन ऑफ इस्लामिक कुरानिक लॉज के सिलसिले की छठी और आखिरी नशिस्त है। इस हवाले से हमें आगाह करने के लिए हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ कानूनी और आइनी माहिर और मजहबी स्कॉलर डॉक्टर बाबर अवान साहब। डॉक्टर साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद मेहमान भी मौजूद हैं। मैं आप सबको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, प्रोग्राम के बाकायदा आगाज़ के लिए कुरान की तहकीक के हवाले से मालूमात से हमें मुस्तमिद फरमाएंगे डॉक्टर साहब। जी डॉक्टर साहब। बहुत शुक्रिया। एक ईस्टर्न यूरोप का मुल्क है पोलैंड, उसकी कहते हैं कि जो वेस्टर्न यूरोप है और दुनिया में दो मशहूरी की वजूहात हैं। पहली ये कि वहाँ पे बहुत लंबे अरसे तक कम्युनिज़म रहा, और दूसरा ये कि वहाँ के कहते हैं कि कारीगर जो प्लम्बिंग वगैरह करते हैं दे आर वेरी गुड इन द वेस्टर्न यूरोप। यहाँ दो लोगों ने, एक जान मूर्जा तारक बुकजाकी और दूसरे हैं जोसेफ ब्लाफ्स्की, इन दोनों ने कुरान हकीम की ट्रांसलेशन की। जिस तरह मैंने पहले आपको बताया कि रूस के टूटने से पहले यहाँ पे चूँकि कम्युनिज़म था, इसलिए इस ट्रांसलेशन का ईयर अवेलेबल नहीं है, उस पर उन्होंने नहीं लिखा कि किस साल में पब्लिश हुई। लेकिन ये एक बड़ी ख़बर यह है कि उस दौर में जबकि कम्युनिज़म था, वहाँ पोलिश लैंग्वेज के अंदर लोग कुरान हकीम में दिलचस्पी भी ले रहे थे और वहाँ पे तहकीक भी हुई और इसका तर्जुमा भी लिखा गया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। नाज़रीन, इस मरहले पे हमें मुख्तसर सी ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं और डॉक्टर साहब अपने लेक्चर का बाकायदा आगाज़ करेंगे। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम लॉज़ इन कुरान में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। मैं बिला ताख़ीर डॉक्टर साहब से गुजारिश करूँगा कि लेक्चर का आगाज़ फरमाएं। जी डॉक्टर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहते हैं कि जितना जल्दी जुल्म होता है, अगर उतना ही जल्दी इंसाफ होना शुरू हो जाए तो जुल्म ख़त्म किया जा सकता है। इस डॉक्ट्राइन का नाम है डूइंग एक्सपेडिशियस जस्टिस, फोर्थविथ जस्टिस। इस पे मेरा तबसरा ये है, और इसको कहते हैं इंग्लिश में और लॉ की जुबान में जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड, कि अगर इंसाफ में ताखीर हो जाए तो समझिए कि इंसाफ में इनकार हो गया, इंसाफ हुआ नहीं। और मेरा तबसरा जो मैंने सुप्रीम कोर्ट में किया वो ये था कि जस्टिस रश्ड इज जस्टिस क्रश्ड। ऐसे भी होता है कि अगर आप जल्दी इंसाफ की कोशिश करने की कोशिश करें तो तकाजे आप इंसाफ के और शहादतों के पूरे नहीं कर सकते और बेइंसाफी हो जाती है, और जस्टिस क्रश हो जाता है, उसको रोन दिया जाता है, उसको कुचल दिया जाता है। अब ये बड़ी एक थिन थ्रेड है और बहुत बारीक लाइन है कि आप डिले भी ना होने दें और रश करके जस्टिस को क्रश भी ना करें। एक पहलू। दूसरा पहलू यह है कि अगर जुर्म की सजा यकीनी हो और मिसाली हो तो फिर जुर्म नहीं होता, या जुर्म कंटेन हो जाता है, या जुर्म कम हो जाता है, या जुर्म से लोग खौफजदा होना शुरू हो जाते हैं। इसको कहते हैं डेटरेंट थ्योरी ऑफ पनिशमेंट, कि लोगों को सजा के खौफ से जुर्म से बाज रखा जाए। ये दोनों तसव्वुर कुरान हकीम के उस डॉक्ट्राइन से मैंने पिछली 5 गुफ्तगुओं में आपके सामने रखे, जिसको हमने नाम दिया डॉक्ट्राइन ऑफ इस्लामिक क्रिमिनल लॉज। आज उस सिलसिले की छठी और आखिरी गुफ्तगू है। अगला जो मौजू होगा इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो कॉर्पोरेट एंड कमर्शियल लॉज, वो चौंका देने वाला मौजू है इन कुरान। इस पे जो गुफ्तगुएं हम कर चुके, पहला था प्रिंसिपल गवर्निंग होमिसाइड मर्डर एंड किलिंग, दूसरा था लॉ ऑफ रिटेलिएशन जिसको किसास का कानून कहा जाता है, तीसरा कॉन्सेप्ट ऑफ ब्लड मनी या दियत का कानून, चौथा ऑब्लिगेशन ऑफ टेस्टिमनी, शहादत देने की जिम्मेदारी की अहमियत, पांचवा एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ओथ, इस पे बड़े लोगों ने मुझसे बात की, और छठा जो है ये है अबाउट थेफ्ट, गैम्बलिंग, वाइन एंड लेफ्ट ओवर पोर्शन ऑफ द डॉक्ट्राइन ऑफ इस्लामिक क्रिमिनल लॉज। आगाज करते हैं चोरी के जुर्म से, और इसके लिए जो मैंने सिलेक्ट की 2 वर्सेस कुरान हकीम की इस तहकीक में से, और भी वर्सेस हैं, वो सूरा मायदा वर्स नंबर 38 एंड वर्स नंबर 39, सूरा अल मायदा वर्स नंबर 38 और वर्स नंबर 39। इरशाद होता है, एंड सो फार द मेल थीफ एंड द फीमेल थीफ कट ऑफ from the wrist joint their right hands as a recompense for that which they committed. A punishment by way of example from Allah, and Allah is all powerful, all wise. All powerful, all wise. इसको मैं underline करता हूँ. But whosoever repents after his crime and does righteous good deeds by obeying Allah,
then verily Allah will pardon him except his repentance. Verily Allah is often forgiving, most merciful. یہ ایک ایسا موضوع ہے جس پہ ویسٹ میں یہ کہا جاتا ہے اور ناقدین یہ کہتے ہیں کہ چوری بظاہر چھوٹا سا جرم ہے اور اس کی اتنی شدید سزا، اس کی اتنی آخری سزا کہ ایک طرف سے اگر میل ہے تو اس کا فلان جگہ سے ہاتھ کاٹا جائے اور اگر خاتون ہے تو اس کا فلان جگہ سے ہاتھ کاٹا جائے. میں آج آپ کے سامنے وہ وزڈم بھی رکھنا چاہتا ہوں جس وزڈم کی وجہ سے قرآن حکیم نے یہ سزا مہیا کی ہے. مثال سے شروع کرتے ہیں. آپ روز اخبار میں پڑھتے ہیں، میں بھی دیکھتا ہوں میڈیا کے اندر. بوڑھا باپ ہے، 4 بیٹیاں ہیں، ساری زندگی کی کمائی سے بیٹیوں کے ہاتھ پیلے کرنے کے لیے اس نے جہیز اکٹھا کیا، اپنی پینشن کمیوٹ کرا دی، اپنا گھر بیچ دیا، عزت کے ساتھ اپنی پیاری جو رحمت اللہ عالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد کے مطابق جس کی 2 بیٹیاں ہوئیں ان کو بوجھ نہ سمجھا، صحیح تعلیم و تربیت کی اور سنت کے مطابق ان کو رخصت کیا. قیامت کے دن یوں میرے ساتھ ہوگا، یوں میرے ساتھ ہوگا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے. ان کے لیے جس نے ساری زندگی کی ساری کمائی، ساری ایفرٹ لگا کے اکٹھا کیا، رات کو کوئی اٹھا کے لے جاتا ہے، کیا سزا ہونی چاہیے؟ جس کے ساتھ ہوا ہے اگر اس کے مقام پہ کھڑے ہو کے آپ دیکھیں گے تو وہ کہے گا ہاتھ کاٹنے کی سزا بہت کم ہے. اور جو پاکستان میں قوانین ہیں، اکثر سزا جو ہوتی ہے وہ چوری کے جرم میں نہیں ہوتی، اس لیے کہ چوری کی ایویڈنس نہیں دی جا سکتی. چور کارڈ چھوڑ کے چوری نہیں کرتا، چور سارق سرقہ کرتا ہے، اندھیرے میں چوری کرتا ہے، چھپ کے چوری کرتا ہے. دوسری ایک اور بھی ہے جس کو حرابہ کہا جاتا ہے، جو اسلحے کے زور پہ کی جاتی ہے، اس کو رابری کہتے ہیں، اس کو ڈکیتی کہتے ہیں. اور جو چھپ کے چوری کرتا ہے اس کے خلاف کیا ایویڈنس لائی جا سکتی ہے؟ ڈاکو نقاب پہن کے آ گیا، ساری زندگی کی پونجی، جس طرح میں نے آپ کے سامنے مثال رکھ دی. ایک اور مثال لے لیجئے، اور یہ وہ مثالیں ہیں جو اس معاشرے کے اندر موجود ہیں، یہ وہ مثالیں جو اس ملک کے اندر موجود ہیں، یہ وہ مثالیں جو ہمارے ارد گرد پھیلی ہوئی، یہ وہ مثالیں جو کوئی، میں فکشن کی بات نہیں کر رہا اور میں کوئی سپیس کرافٹ سائنس بیان نہیں کر رہا جو سمجھنے کے لیے آپ کو بہت تحقیق کی ضرورت ہے. ارد گرد دیکھیں گے آپ کو ایک نہیں کئی مثالیں، ایسی بدقسمت مثالیں آپ کو اپنے معاشرے میں سے، محلے میں سے، کوچے اور کریے میں سے دستیاب ہو جاتی کہ ایک بیٹا ہے، اس نے ساری کمائی لگا کے والدین کے لیے حج کے لیے پیسے اکٹھے کیے، رات کو ڈاکو آ گئے. ایک شخص وہ ہے جس نے ساری کمائی اکٹھی کر کے کوشش کی کہ وہ حج کرنا چاہتا ہے، ڈاکو آئے، سارا کچھ لے گئے، بیٹیوں کی چوڑیاں اتروا لیں، بہن کی انگوٹھی چھین لی، ماں کے کان سے بالی اتار لی. ایسے لوگوں کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے؟ نرمی. ایسے لوگوں کو کیا سزا دینی چاہیے؟ 411 ہے تعزیرات پاکستان میں جس میں 3 سال قید ہے کہ جب یہ ثابت ہو جائے گا کہ اس کے پاس چوری کی پراپرٹی کا پوزیشن تھا تو تب وہ 3 سال سزا دی جائے گی. میں یہ سمجھتا ہوں، اور حرابہ میں یہ سزا موجود ہے پاکستان میں، یہ جو فورسیبل ڈیکائٹی اور تھیفٹ ہے اس میں یہ سزا موجود ہے، لیکن پاکستان میں آج تک یہ سزا کسی کو حد کے مطابق دی نہیں جا سکی. اور اس کا سبب یہ ہے کہ حد کی سزا دینے کے لیے بہت سخت شرائط ہیں. قرآن حکیم میں جس جرم کی جتنی سزا شدید ہے اس کا سٹینڈرڈ آف پروف اتنا